बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अब तक में मैं सदफ अब्दुल जब्बार आपको खुशामदीद कहती हूँ। इन 2 दिनों में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और जाहिर है MQM के हवाले से भी मुख्तलिफ नौयत की खबरें सामने आ रही थी। हमने उनका एहतजाज भी कल देखा जो उन्होंने अपने कायद से ज़्यादा यकजहती किया, उस पर भी बात कर लेंगे। लेकिन इस वक्त का जो सबसे अहम तरीन मौजू है, पिछले कई दिनों से मौजू अहम है, वो है मुज़ाकरात। बिल आखिर मुज़ाकरात के लिए हुकूमती कमेटी की तश्कील के बाद तालिबान की जानिब से हैरत अंगेज तौर पर एक 5 रुकनी कमेटी का ऐलान किया गया और जिसमें जो नाम सामने आए उन नामों ने सबको बड़ा हैरान किया। इसमें इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, चेयरमैन हैं, उनका नाम था। साथ में जमीयत उलमा इस्लाम के समीउल हक ग्रुप के मौलाना समीउल हक साहब का नाम था। मुफ्ती किफायतुल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप के मौलाना अब्दुल अजीज, ये वो हैं लाल मस्जिद के खतीब रह चुके हैं, अब्दुल रशीद गाजी के भाई हैं। आपको वो याद होगा जिस तरीके से खास तौर पे जो बुरके में बरामद हुए थे वो सारा मंजर। और प्रोफेसर इब्राहिम साहब जमात इस्लामी के हैं, इनका ताल्लुक है। हैरत इस बात की हुई कि इसमें तालिबान का जो हम समझ रहे थे अपने ही लोग वो इसमें शामिल करेंगे, मगर ये नाम सामने आने के बाद सब बड़े अचंभे में है कि मतलब हुकूमत के लोग इनसे बात करेंगे कि तो क्या ये तालिबान को रिप्रेजेंट करते हैं, ये बातें सामने आ रही थी। और इमरान खान साहब भी जनाब इस पर काफी ज्यादा हिचकिचाहट का मुजाहरा कर रहे हैं। फैसला उनकी पार्टी ने किया, आज बड़ा इजलास हुआ उनकी पार्टी का जिसमें वो इस अमल को तो काफी अप्रिशिएट करते हैं, खैर मकदम करते हैं। जो तमाम कमेटियां हैं उन पर एतमाद का भी इजहार करते हैं, मगर वो इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते। और बारहा वो ये कह चुके हैं कि तालिबान जो है वो अपने नाम खुद जो है वो सजेस्ट करें। यहाँ पर जाहिर है इस वक्त 11th आवर है और ब्रेकिंग्स का टाइम भी है, तो हम बात करेंगे। अब मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त खिताब करें, आपको वहां लिए चलते हैं, देखते हैं वो क्या कह रहे हैं। उस कबायली जरगे से किए गए अहद पैमान का एहतराम नहीं रखा गया। मजीद बरा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इस हवाले से जमीयत उलमाए इस्लाम के साथ कोई मुशावरत भी नहीं की। आज के इजलास में तमाम शुरका इस बात पर मुत्तफिक हैं कि जमीयत उलमाए इस्लाम इस मौजूदा मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं बनेगी। अलबत्ता क़याम अमन के लिए हुकूमत की जो काविशें हैं उनकी कामयाबी के लिए दुआगो रहेगी और अगर हुकूमत ने कोई ताउन मांगा तो हस्ब ज़रूरत और हस्ब इस्तिताअत ताउन भी कर सकेंगे, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर उसूली तौर पर इस पूरे अमल से जमीयत उलमाए इस्लाम का कोई वास्ता नहीं रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप हज़रात का। जाहिर है कि मुफ्ती साहब जमीयत के रुकन हैं और उनको भी पार्टी फैसलों को फॉलो करना पड़ता है। मौलाना साहब, ये आपका मुज़ाकराती अमल का हिस्सा JUI का न बनना, मतलब एक तरफ हिस्सा नहीं बन रहे, दूसरी तरफ ट्रस्ट कर रहे हैं मुज़ाकराती अमल पे। देखिए, चूंकि अमन एक अच्छी बात है और उसके लिए जितना मामला बड़ा है उसी के हुजूम के बराबर एक किरदार होना चाहिए, जो हम समझते हैं कि उसके लिए वही हुजूम जो उस ग्रैंड जरगे और पूरे मुल्क की क़यादत के हवाले से, उस पर एतमाद के हवाले से हो सकता था, शायद ये मौजूदा हुजूम इसके पीछे एक नेक नीयत ही तो कारफरमा हो सकती है, लेकिन उसका जो इस्तेदाद और क़ुव्वत है वो ना हो
کہ جو اتنے بڑے ہدف کو حاصل کر سکے، تاہم اچھی بات کو ہم ڈینائی نہیں کریں گے۔ تو آج کے کوئی ایسی چیز ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے ایک بندہ لے کے کوئی کمیٹی حکومت قائم کرے اور اس کمیٹی کو طالبان سے مذاکرات کیے جائیں؟ یہ بات تو پھر اب حکومت پر دار و مدار ہے کہ اس کے بارے میں کیا ہے۔ طالبان اور کر چکے ہیں تمام سیاسی جماعتیں، تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ عہد و پیمان میں شامل ہیں، صرف ہم نہیں، پوری گورنمنٹ کے اور اپوزیشن کے تمام جماعتیں اس میں شامل ہیں۔ جب میں آگے نہیں بڑھ رہا تو آپ کیوں آگے بڑھ رہے ہیں؟ آپ کیا شوق ہے؟ مولانا صاحب یہ فرمائیں، نہیں، عدم اعتماد نہیں کر رہے، لیکن اپنی پوزیشن واضح کر رہے ہیں۔ ہماری اپنی پوزیشن کیا ہے؟ نہیں، ہم نے کبھی اپنے کردار کی بات آج تک نہیں کی۔ آپ سب گواہ ہیں اس بات کے، جب بھی کوئی ایسی بات ہوئی ہے آپ کے سامنے ہوئی ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے سب سے پہلے تحریک اٹھائی کہ معاملے کو پارلیمنٹ میں لاؤ۔ پارلیمنٹ میں لانے کے بعد قرارداد پاس ہوئی، اور ہم کہتے ہیں کہ وہ پارلیمنٹ کی قرارداد ہے، جنرل مشرف کی پالیسیاں اس نے رد کر دی ہیں، کیوں عمل درآمد اس پہ نہیں ہوا۔ 2011 میں پھر قرارداد آئی، متفقہ قرارداد آئی، قومی سلامتی کمیٹی کے رہنما اصول خارجہ پالیسی کے حوالے سے آئے، کیوں عمل درآمد اس پر نہیں ہو سکا۔ آج پھر ہم نے حکومت سے کہا کہ آپ یہ ذمہ داری اٹھائیں، انہوں نے پھر آل پارٹیز کانفرنس بلائی، ہم نے اگر کوشش کی ہے تو قبائلی جرگے کو بلایا، تھوڑی سی ایک مناسبت تھی کہ جمعیت کی کوششوں سے ہوا ہے، ہم نے کنونشن سینٹر میں لا کر پورے ملک کی قیادت کے حوالے کر دیا۔ لہٰذا جمعیت علماء اسلام نے آج تک اس غیر سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا کہ اس نے اپنی کریڈیبلٹی کا سوال اٹھایا ہو۔ یہ بہت اہم مسئلہ ہے، اس میں نہیں، ہم تو ویسے بھی شامل نہیں ہیں، لیکن ہم ابھی وہ جاری رہیں گے اپنے سطح پر، جو ہماری سوچ مطابق ہے، جو ہماری سوچ کے مطابق اس مسئلے کا حل ہے، اس پر ہم اپنی پبلک کے ساتھ بات کرتے رہیں گے۔ مولانا صاحب یہ فرمائے کہ طالبان نے مفتی صاحب کا نام پیش کیا باقی علماء کے ساتھ، تو طالبان اس فیصلے کے بعد طالبان اور جے یو آئی کے درمیان کوئی غلط فہمی؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں انہوں نے نیک نیت سے کیا، لیکن جمعیت کی اپنی ایک سوچ ہے کہ وہ ہر معاملے کو اپنے اس سارے گرد پیش کی صورتحال اور اس کی صلاحیتوں اور تمام حوالوں سے سوچتی ہے۔ ہم کسی کی نیک نیت پہ شک نہیں کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب، آپ دعا گو ہیں، امن جو مشن شروع ہو رہا ہے، پیش گوئی کیا کر سکتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ خدا کرے کہ ہو جائے، اتنی زیادہ امید بھی نہیں دلا سکتا لوگوں کو، لیکن دنیا امید پہ زندہ ہے جی۔ ہمارا نہ ان سے رابطہ ہے اور نہ اس حوالے سے کوئی مسئلہ ہے، ہم اپنی بات اپنے طور پہ کر رہے ہیں۔ کوئی میرا مد مقابل نہیں ہے اس معاملے میں، سب ہم ایک ہیں۔ آل پارٹیز کانفرنس میں ہماری کمٹمنٹ ایک ہے، تمام قوتوں کی، جرگے میں تمام قوتوں کی کمٹمنٹ ایک ہے، اس حوالے سے کوئی ایک دوسرے کا فریق نہیں ہے۔ مولانا صاحب ٹھوس ریزن تو بتائیں نا علیحدگی کا، جی مذاکرات سے علیحدگی کا ٹھوس ریزن کیا؟ نہیں اس میں، یعنی ہمیں نہ تو اعتماد میں لیا گیا، نہ ہم سے مشاورت کی گئی، نہیں اس گرینڈ جرگے کو جو ایک عہد و پیمان اور کمٹمنٹ دی گئی تھی اس کا پاس رکھا گیا، تو پھر ایسے عمل سے ہم اس کمٹمنٹ سے نہیں ہٹ سکتے۔ عمران خان نے بھی اپنا نام واپس لے لیا، عمران خان کو بھی کور کمیٹی نے کہہ دیا کہ آپ مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اب مفتی کفایت اللہ صاحب بھی باہر آ گئے ہیں، تو یہ تو معاملہ یہیں کلوز ہوتا نظر آ رہا ہے کہ جو طالبان نے نام دیے تھے وہ دو ان میں سے بڑے نام تو آ گئے واپس، اب باقی جو کچھ غیر سیاسی آپ کہہ لیں تو وہ یہ تو سلسلہ طالبان، دیکھیے طالبان خود ایک تنظیم ہے، تحریک طالبان کا اپنا ایک ڈھانچہ ہے، اپنے ڈھانچے کے اندر سے جس طرح حکومت نے اپنی طرف سے نام دیا ہے وہ بھی اپنی طرف سے نام دے سکتے ہیں۔ بھی بنائی ہے جو ان دونوں کمیٹیوں کو، یہ ان کی فارمیشن بھی بڑی عجیب و غریب سمجھ میں آئی، تو کنفیوژن ہے ہر طرف نا۔ ہم اپنی بات آپ سے واضح کر چکے ہیں کہ جس فاٹا قبائلی جرگے کو دونوں طرف سے اور ملک کی تمام قومی قیادت کی طرف سے مینڈیٹ دیا گیا تھا، اور
वो एलामिया आज भी ऑन रिकॉर्ड है और जिस पर तमाम सियासी जमातों के दस्तखत मौजूद हैं, उस अहद पैमान से हटकर अगर कोई अमल होता है, हम कम से कम उस अहद पैमान से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हैं। हमारे हिदायत की उनको जरूरत नहीं पड़ेगी। वो जमात के एक वफादार साथी हैं और जमात के फैसलों को और उसको फॉलो करने के तरीकों को जानते हैं। नहीं हो सकता जिरगे के जरिए, तो क्या कोई प्लान बी प्लान सी कोई दूसरे मुतबादल रास्ते भी होते हैं? आप किसी और मुतबादल रास्ते पे क्यों नहीं मान जाते गवर्नमेंट की तरफ से? क्या वो आखिरी बात? तो उस मुतबादल के बारे में भी अगर हुकूमत कोई मशवरा कर लेती और कोई राय बन जाती मुतबादल की, हमने तो उनको 5-6 महीने की मोहलत दी थी कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद अगर कोई वो एक ऐसा मुतबादल जिसको वाकई समझा जाए कि एक बेहतर मुतबादल है, तो उस रास्ते पर हम लोगों को एतमाद में ले सकते थे। हम इसी जरगे को बुलाकर उनसे कह सकते थे कि एक बेहतरीन सूरत है, आप उसको सपोर्ट करें, लेकिन ऐसी कोई मुशावरत नहीं है। अब आप बाल के खाल मजीद न उतारे ना, बस काफी हो गया। आपके जब 3 लोग रह जाएंगे तो वो नहीं होगी, तो फिर पाकिस्तान जो है वो एक जंग की तरफ बढ़ रहा होगा। नहीं तो तालिबान भी पीछे नहीं हटे और हुकूमत भी पीछे नहीं हटी है, तो आप कैसे कह रहे हैं? ये कमेटी निगरान है। कहते हैं कि ये कमेटी निगरान है, तालिबान की अपनी कमेटी, मुझे क्या पता जी, मुझे अपने ऊपर हम लोग को मौलाना साहब को पता नहीं अभी तक तो। बहुत शुक्रिया जी आपका। जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप का अहम इजलास आज हुआ था। इन्हें भी डिसाइड करना था क्योंकि तालिबान ने जो 5 रुकनी सालिसी कमेटी का नाम दिया था उनमें इनकी नुमाइंदगी भी थी, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब की, जो आज एक मीटिंग भी हो गई इस मुज़ाकराती कमेटी की, उसमें शामिल नहीं थे। मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि हम मौजूदा मुज़ाकराती अमल से अपने आप को अलग करते हैं और जिरगी के बगैर हदफ हासिल नहीं किया जा सकता। हम अपने तरीके से बात करेंगे और अपनी कोशिशें जारी रखेंगे, लेकिन वो समझते हैं कि ये जो मौजूदा कमेटी है इसमें इतनी इस्तेदाद नहीं है कि ये इस अमल को आगे बढ़ा सके। बहरहाल मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद है तो उनका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है अली मोहम्मद साहब ने, आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, मेंबर नेशनल असेंबली है। हमारे साथ सेनेटर शाहिद सैयद साहब भी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, ANP के सिंध के सदर भी हैं, और हमें खालिद इफ्तिखार साहब ने ज्वाइन किया है, आपका ताल्लुक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से है। साथ में हम कोशिश करेंगे जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान साहब का उनके ग्रुप का भी हम मौके जाने और क्या राय रखते हैं इस हवाले से बात करें। उनके स्पोक्स पर्सन जान अचकजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अचकजई साहब अस्सलाम वालेकुम। अचकजई साहब आपको आवाज आ रही है मेरी? गालिबन अभी मेरी आवाज नहीं वो सुन सकते हैं। शाहिद सईद साहब आप सुन सकते हैं? सर अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल मैं आवाज सुन रहा हूँ। सर ये जो अभी इनिशियल जो इस वक्त फौरी तौर पे मैं आपसे इस पर रिमार्क जानना चाहूंगी, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप मौजूदा कमेटी से अलग कर रही है, इमरान खान साहब भी पीछे हट गए हैं, आपको ये सारी सूरत हाल कैसी दिख रही है? पहले तो इसका जवाब दीजिएगा। आप अगर कल मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, कल भी मैंने प्रेस आया था और हमने बादशाहों की बरसी मनाई थी। मैंने कल वो बात किया था कि जिन लोगों ने तालिबान के नाम पे ऊँट लिए थे और हुकूमत में आ गए थे, आज वो तालिबान के साथ मुखलिस अगर है तो बैठ के बात करे। अच्छा। ये मसला सिर्फ तालिबान का नहीं है, ये पाकिस्तान का मसला है, तो इसको हल करना सबके लिए जरूरी है। ठीक है। जो लोग आज तक कहते हैं कि मुज़ाकरात करना है, तालिबान मुज़ाकरात करना है, अब जब तालिबान ने उनको इख्तियार दे दिया और मुज़ाकरात फ्री हैंड दे दिया, तो अब न करना हमारे समझ से नहीं आता कि शायद ये तालिबान के साथ भी मुखलिस नहीं है। अगर तालिबान से ये मुखलिस होते तो कमल। अच्छा, ये शायद तालिबान के साथ भी मुखलिस नहीं है। हमारा राब्ता इनसे भी मुनक़ता हो गया है। खालिद साहब आपको आवाज आ रही है? सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आप सारी डेवलपमेंट कैसे देख रहे हैं, ये जवाब दीजिएगा। दूसरा, जो नाम उन्होंने दिए, क्या आपको हैरानी हुई नामों पर? अपने नॉमिनीज लाने थे, इमरान खान साहब का नाम ले दिया, जमात इस्लामी के प्रोफेसर इब्राहिम साहब का नाम ले दिया, ये क्या आपको क्या नजर आता है, कैसा मूव है तालिबान की जानिब से? नहीं, जहाँ तक मजहबी जमातों का ताल्लुक है तो किसी हद तक उनका एक शुरू से जो है
وہ رہا ہے، اور پی ٹی آئی کا بھی جو موقف رہا ہے ٹورڈز ڈائیلاگ اور ٹورڈز طالبان، جو ان کی پالیسی اور جس طریقے سے وہ ان کے جتنے بھی واقعات ہوتے ہیں اس کو کنڈم کرنے سے جو ہے وہ احتراز کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے جو ان کے سپورٹرز ہیں ان کو شاید حیرت ہوئی ہوگی، ہماری پارٹی کو پہلے دن سے جو ہے وہ کوئی حیرت، کوئی اچنبھا نہیں ہوا، ہمیں اندازہ تھا کہ یہ ایک سیاسی ونگ ہے کہ جو طالبان کی طرف سے جو ہے وہ مذاکرات. سیاسی ونگ کس کا ہے غالب صاحب؟ سیاسی ونگ کس کا کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں، ان کی جتنی بھی کارروائیاں ہوتی ہیں اس کو تھرو آؤٹ اٹھا کر دیکھ لینا. ہم تو تجربات کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں نا، ہم مشاہدات کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں. ساری چیزیں جو ریکارڈ پر جس طریقے سے حکیم اللہ کا محسود کا جو واقعہ ہوا تھا اور جس طریقے سے عمران صاحب نے اور ان کی پارٹی نے اس کی مذمت کی تھی، اور اس کے بعد جس طریقے سے جتنے بھی واقعات ہوتے رہے یا اس سے پہلے بھی ہوتے رہے، یا ان کے اپنے ایم پی حضرات بھی جو ہے شہید ہوئے، تو ان کے حوالے سے بھی جو ان کا ایک بڑا ایک ماڈریٹ قسم کا ایک بچا رویہ رہا، تو وہ ساری چیزیں ایسی تھیں کہ جس سے اندازہ ہوتا تھا. ہمارے لیے کوئی حیران کن بات نہیں ہے. حیران کن بات نہیں ہے. علی صاحب، ناؤ اٹس یور ٹرن. عمران خان صاحب، اب میں یہاں پہ صرف میں اپنی طرف سے کوئی سوال نہیں پوچھے، میں یہاں پہ کوٹ کروں گی پرویز رشید صاحب کو، جو آج یہ فرما رہے تھے کہ 15 سال سے آپ لوگ ان کا مقدمہ لڑتے رہے ہیں طالبان کا، اب وقت آ گیا ہے نمائندگی کریں، کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ یہ تو بڑی اچھی بات ہوگی نا کہ آپ لوگ چاہتے ہیں ٹرانسپیرنٹ ہو، اوپن مذاکرات ہو، سب کچھ معلوم ہو. اگر عمران خان صاحب اس مذاکرات میں اس کمیٹی کا حصہ ہوں گے تو بہت سی چیزیں واقعی ٹرانسپیرنٹ ہوں گی، جو ڈیمانڈ آپ کرتے رہیں وہ سب سامنے آئیں گے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہا ہے، کامیاب ہو رہے ہیں کہ ناکام ہو رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے پیچھے ہٹنے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. بہت بہت شکریہ جی. سب سے پہلے تو میں چونکہ وکیل ہوں اور وکیل بغیر پیسے کے مشورہ نہیں دیتا، لیکن بغیر پیسے کے میں مشورہ دیتا ہوں پرویز رشید صاحب کو کہ خدا را آپ اور اپنے بھائی رانا ثناء اللہ صاحب کو آپ سمجھائیں کہ آپ کی وجہ سے میاں نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم پاکستان ہے، قومی اسمبلی میں آ کے ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور قومی اسمبلی کے فلور پہ ان کو رانا ثناء اللہ صاحب کو ان کو ڈسپلن کرانا پڑتا ہے. یہ تو بالکل الگ میٹر ہو گیا نا، میرے سوال کا جواب دے دیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پرویز رشید صاحب کا انتہائی، میں اس کو قابل مذمت فیل کہوں گا کہ ایک طرف پاکستانیوں کی لاشیں گر رہی ہیں، امن کی بات چل رہی ہے، اور آپ کے اپنے لیڈر میاں نواز شریف صاحب قومی اسمبلی کے فلور پہ آ کے امن کی بات کر رہے ہیں، اور پرویز رشید صاحب اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. دوسری طرف مجھے اپنے ایم کیو ایم کے بھائی کی مجھے افسوس ہوتا ہے. سر اس میں کیا حرج ہے اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں مسئلے کو آپ ڈسکس کریں. آپ کو عمران خان اور تحریک انصاف نظر آ رہا ہے، آپ کس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کسی بھی سیاسی ونگ ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کی آپ کی طرح کوئی عام گماری ونگز ہیں؟ شکر الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بین الاقوامی سطح پہ بی بی سی نے کوئی فلم نہیں بنائی. مجھے بڑا افسوس ہے، مجھے بہت افسوس ہوا جو میں نے وہ مووی رپورٹ دیکھی بی بی سی کی کہ بی بی سی نے باقاعدہ آپ پہ ڈائریکٹ الزامات لگائے ہیں. میں بیسط وکیل آپ کو آفر کرتا ہوں کہ وقت سے پہلے دیکھ لی ہوگی نا آپ پلیز، آپ جب بات کر رہے تھے میں خاموش تھا، آپ سنیے. آپ کے خلاف، الطاف حسین صاحب کے خلاف اور ایم کیو ایم کے خلاف جو بی بی سی نے جو اپنے نہیں بھائی انہوں نے مجھ سے سوال کیا تھا تو میں نے جواب دیا نا. اب آپ ڈائریکٹ ہو گے تو میں ڈائریکٹ ہوں گا. ہاؤس آف لارڈز میں جائیں. اچھا یہ میرا ٹاپک نہیں ہے علی صاحب، پلیز اپنی باری میں بات کیجیے. علی صاحب یہ میرا ٹاپک نہیں ہے. نہیں اپنی باری میں نہیں، آپ بات کچھ اور کہہ رہے ہو نا، سوال کچھ اور ہے، جواب کچھ اور دے رہے ہو. ہو رہی ہے یہاں پہ پاکستان کے مستقبل کی باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں. آپ کو صرف تحریک انصاف اور عمران خان نظر آتے ہیں. میں آپ کو مفت کا مشورہ دیتا ہوں کہ آپ انگلینڈ جائیں، ہاؤس آف لارڈز میں بی بی سی کو لے کے جائیں. اگر الطاف حسین صاحب اور ایم کیو ایم پہ الزامات اپنے پاس کیوں نہیں رکھتے یہ مشورے بھائی؟ ہاؤس آف لارڈز میں جائیں. ارے میرا یہ موضوع نہیں ہے. آپ کو میں نے صرف یہ بات بول دی، آپ کو دیکھیں میں نے صرف یہ بات بول دی کہ وہ پروگرام آپ کو پہلے سے پتہ چل گیا، آپ کو اتنی بری لگ گئی. چلیں مذاکرات پہ آ جاتے ہیں. آپ کو میں نے صرف یہ کہا کہ بی بی سی کا پروگرام آپ کو وقت سے پہلے پتہ چل گیا تھا، تو آپ کو اتنی بات پہ یار اتنا تو میں نے بس کر دی بات نہیں کی. خلاف الزامات غلط ہے کیونکہ بی بی سی اتنی کڑوی بات نہیں تھی بھائی. اقوامی فورم علی صاحب اس وقت جو ٹاپک ہے براہ کرم اگر ہم اس پر آ جائیں نہیں ہے تو آپ ہاؤس آف لارڈ میں جا کے ان کو سو چلیں. ایم کیو ایم اپنا اس طریقے سے نہیں کرتے بھائی. فنڈنگ ہم دیکھیں گے، اس پہ بھی بات کریں فری لانس جرنل فنڈنگ کرتی ہے.
फाइन। जब आप तहरीक इंसाफ पर इल्जाम लगाएंगे कि ये किसी ऐसी तंजीम की जो पाकिस्तान के स्टेट के खिलाफ काम करी उसकी सियासी जंग है, तो आपको फिर जवाब भी सुनना पड़ेगा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग अगर मेरी बात सुन रहे अली साहब और खालिद साहब, सर मौजू पर आ जाए। टाइम कम होता है, बिल्कुल बिल्कुल अहम मामला टाइम कम होता है। मुज़ाकरात के अमल पे लेके आए। अल्ताफ हुसैन साहब की बातों को छोड़ के अभी आगे भाई हम पहले दिन से दुआ दे रहे हैं। रहमान साहब ने बात की है, आप लोगों के हक में दुआ कर रहे हैं। कॉन्फ्रेंस की उस पर आप तालिबान की मुज़ाकराती कमेटी में हैं तो आपको कह दिया तो आपको बुरा लग रहा है यार। सर देखिए हमने जो आप हैं ना उनकी कमेटी में यार। ठीक है जवाब तो सुना पड़ेगा। आपने जवाब दे दिया, उस बात का कितना जवाब होगा। मैं जरा जान अचकज़ई साहब से फिर रब्ता हो गया, उनसे बात कर लेती हूँ। जान अचकज़ई साहब, क्या हुआ? आप लोग क्यों मौजूदा मुज़ाकराती अमल पर डाउट कर रहे हैं? इसका हिस्सा क्यों नहीं बन रहे? इससे तो मुल्क का सबसे बड़ा मसला हल होने जा रहा है। सब आप लोग हो गए, PTI हो गई, दीगर जमातें तो ये मानते हैं मुज़ाकरात ही वाहिद हल है, तो वाई नॉट पार्टिसिपेटिंग इन दिस कमेटी? जान अचकज़ई साहब क्योंकि हमारा एक सोच है, हम समझते हैं कि इस मसले के लिए जो मुज़ाकरात का बेहतरीन फोरम हो सकता है वो जिरगा है। हमने उनके साथ कमिटमेंट की है, हमने वादा किया है कि जब ये मुज़ाकरात होंगे हम उनके पास जाएंगे और तमाम सियासी लीडरशिप ने उससे वादा किया है, उनके दस्तखत हैं। अब चूंकि तालिबान ने उस जिरगे को नहीं माना और उन्होंने एक और मैकेनिज्म दे दिया है और हुकूमत ने भी इस सिलसिले में हमसे मशवरा नहीं किया, लिहाजा हम लाताल्लुक हो रहे हैं। लेकिन हम हुकूमत को गुड लक कहते हैं, हम गवागो हैं कि ये प्रोसेस कामयाब हो। हम अपने वादे से पीछे नहीं जा सकते। अब अगर इसके हवाले से हुकूमत को कोई और फोरम मुंतखब करना होता तो हमें इतमाद में लेते, हम फिर वापस जरगे के पास जाते कि जी ये हुकूमत का ये मौसर फोरम है, जी आप उनको पैक करें, तो भी एक सूरत हाल बन सकती थी। लिहाजा हम समझते हैं कि लेकिन आपको हुकूमती कमेटी में तो एतमाद था ना, जिसमें 4 अरकान हैं। जान अचकज़ई साहब, जब तक तो आप लोगों के कोई ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात सामने नहीं आए थे। नहीं, हमने पहले ही दिन से कहा था कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया, लेकिन हम जो हैं सपोर्ट कर रहे हैं हुकूमत के इनिशिएटिव को। हम समझते हैं कि अगर ये कामयाब हो जाते हैं हम दुआगो हैं, लेकिन हमें तो हुकूमत ने एतमाद में नहीं लिया और हमारी समझ के मुताबिक तालिबान ने एतमाद में लिया था आप लोगों को। अगर तालिबान ने तो अपना एक कमेटी का ऐलान कर दिया है, लेकिन हम समझते हैं बेहतरीन फोरम जरगा था और उन्होंने जरगे को सपोर्ट नहीं किया। लेकिन हम समझते हैं कि अगर हम जो वादा किया है हमने उससे हम पीछे नहीं हट सकते, इसलिए हम लाताल्लुक हो रहे हैं। अच्छा, अभी मौलाना साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, वो ये भी कह रहे थे, जाहिर है आप भी वहां पर मौजूद थे, आप मुझे बेहतर समझा सकते हैं। कह रहे हैं इस्तेदाद नहीं है। आप कह रहे हैं एतमाद में नहीं लिया। आपको लगता है कमेटी ये काम नहीं कर सकती? कौन ऐसे लोग हैं जिन पे आपको लगता है कि ये जो है इनको नहीं होना चाहिए और ये भरपूर तरीके से काम नहीं कर सके? हमारे ख्याल में इसमें कोई शक नहीं है कि कमेटी की नीयत पे हमें डाउट नहीं है, लेकिन कैपेसिटी का इश्यू है, उनके की कुव्वत का इश्यू है कि वो इस पूरे पेचीदा मसले को हैंडल कर सकेंगे। अब अच्छा होता कि हम वो मजबूत एक कौमी जरिए के पास हम जाते जिसके पीछे कबायली आवाम है। मौलाना साहब खुद होते तो बेहतर हैंडल कर लेते। जान अचकज़ई साहब, हमने कभी भी मौलाना साहब ने अपने लिए रोल का नहीं कहा है, ये बिल्कुल गलत इंप्रेशन है। हम सिर्फ जरगे की बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट के करारदादों की बात कर रहे हैं, APC के करारदादों की बात कर रहे हैं। ठीक है, मैं इसमें हमने आज तक नहीं कहा है कि सियासी लीडर को जो है इसमें मुज़ाकरात का हिस्सा होना चाहिए। आज भी हमारी कंसिडर्ड ओपिनियन ये है कि कभी बाइस्तेदाद कैपेसिटी जो है जरगे की हो सकती है। अच्छा ठीक है, बहुत शुक्रिया जान अचकज़ई साहब। इस पर मजीद भी बात करेंगे। एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर जो जाहिर है मौजूद थोड़ा सा हमारा इधर उधर हो गया, मगर उस पर वापस आएंगे, पूछेंगे सियासी जमातें जो सियासी अपना एक वोट बैंक भी रखती हैं, पार्लियामेंट में मौजूद हैं, वो पीछे क्यों हट रही हैं इस सारे अमल में, खासतौर पर वो जमातें जिन्होंने वोट ही इस बात पे लिया था कि वो अमन लेकर आएंगे और मुज़ाकरात के हामी थे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहूंगी। अली साहब, आपकी जानिब आती हूँ। ज़ाहिर है मैंने परवेज रशीद साहब की बात की, थोड़ा आप उस पर भी गुस्सा हो गए, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब क्योंकि काफी अरसे से ये कहते आए हैं कि इन लोगों की क्या बात चाहते हैं ये जरा सुन लेना चाहिए, बात कर लेना चाहिए, और वो बिलीव करते हैं कि बातचीत से ही मसाइल बड़े बड़े हल हो सकते हैं। कई मौकों पर तो वो इस ख्वाहिश का भी इजहार कर चुके हैं कि अगर वो वजीर आजम होते
تو وہ لیڈ کرتے. میں چاہتی ہوں ذرا آپ وہ سن لیں کہ خان صاحب نے کہا ہے تاکہ پھر میں کامنٹ لوں کہ کیوں وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. ان کی موجودگی سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. ذرا میں اپنے پروڈیوسر سے کہوں گی وہ ذرا سنا دیجیے خان صاحب نے جو کہا تھا. پہلے تو دکھ کا اظہار کرنا چاہتا ہوں اپنی فوج کے ساتھ, اور اس کے بعد میں اس سب کا ذمہ دار جو ابھی تک نہ یہاں ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ کس طرح کا ڈائلاگ ہو رہا ہے, نہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ آگے کیسے ہوگا, اور ایک طرف سے کہہ رہے ہیں آپریشن ہو, تو میں اس کا ذمہ دار کس کو ٹھہراؤں سوائے نواز شریف کے. نواز شریف کی جگہ میں ہوتا, خود میں اس میں سب سے پہلے میں لیڈ کرتا امن کے لیے جدوجہد کو. ڈائلاگ میں خود اس میں آگے میں ہوتا, اپنا ڈیلیگیشن بناتا, کئی بار کے دورے نہ کرتا, سب سے پہلے اس ملک میں کوشش کرتا کسی طرح امن ہو. جی علی صاحب, اٹس اے گولڈن اپرچونٹی فار عمران خان صاحب کہ وہ جو باتیں کہتے آئے ہیں اس کا وہ ہمیں آؤٹ کم دکھائیں کہ وہ کتنے نتیجہ خیز ہو سکتے ہیں. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں لیڈ کرتا, اب آپ لوگوں کے پاس آفر چل کر آئیے, آپ لوگ ہچکچا رہے ہیں. واٹس دا ریزن؟ نہیں میڈم, اس میں ہچکچانے کی دیکھیے بات نہیں ہے. دو ٹیمز بن گئی ہیں, ایک ٹیمز گورنمنٹ کی بن گئی ہے اور ایک ٹیم جو ہے طالبان کی بن گئی ہے. اب گورنمنٹ کی ٹیم میں ہمارے نمائندے رستم شاہ محمد بیٹھے ہوئے ہیں, اس کی تو وضاحت آ گئی, ہماری ریپرزنٹیشن گورنمنٹ کی سائڈ پہ ہے. اب طالبان کی طرف سے بہتر ہوگا کہ عمران خان نے بھی بات کی, اور میں سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ان کو یہ میسج دیا ہے کہ آپ اگر, اور رستم شاہ صاحب نے بھی بات کی کہ اگر ان کی اپنی ٹیم ہو تو وہ بہتر ہوگا مذاکرات کے لیے. اب عمران خان کی ریپرزنٹیشن تو گورنمنٹ سائڈ سے ہے, اس طرف سے تو ہونا ان لاجیکل اس لیے ہے کہ ہم ایک سیاسی پارٹی ہیں, تو ہاؤ کین وی ان کی طرف سے ہم کیسے مذاکرات کر سکتے ہیں؟ وہ تو ان کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ ان کو ہی پتا ہوگا. تو عمران خان کیسے وضاحت کر دی نا طالبان عمران خان نے دیکھیں طالبان نے وضاحت کر دی کہ یہ جو کمیٹی ہے 5 رکنی, یہ پل کا کردار ادا کرے گی, یہ ثالثی کا کردار ادا کرے گی. ان کی اپنی ایک 9 رکنی کمیٹی ہے جو نگرانی کرے گی, جس میں مختلف نام ہے بشمول شاہد اللہ شاہد, خالد سجنا, یہ والے نام. لیکن آپ لوگوں کی کمیٹی پل کا کردار ادا کرے گی, کیونکہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں عمران خان صاحب پہ اعتماد ہے. جی میں عرض کرتا ہوں, میں اس پہ عرض کرتا ہوں. اب اس میں ایک طرف طالبان کی کمیٹی ہے, دوسری طرف گورنمنٹ کی کمیٹی ہے, بیچ میں میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو گورنمنٹ کی کمیٹی ہے یہ کوئی قرآن کے الفاظ نہیں ہے, چینج نہیں ہو سکتے. اس پہ میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے خدشات ہیں, اس کو بجائے یہ کہ پولیٹیکل ریٹورک سمجھ کے, اس کو ڈسکورس سمجھ کے اس کو نیگلیکٹ کیا جائے اور ریجیکٹ کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کے خدشات کو جگہ دینی چاہیے. اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کو یا ان کی پارٹی کے کسی ممبر کو اس میں ریپرزنٹیشن دے دی جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. ایک بات. دوسرا یہ کہ ان دو کمیٹیز کے درمیان, طالبان کی کمیٹی اور اسٹیٹ آف پاکستان کی کمیٹی کے درمیان, عمران خان اور فضل الرحمان صاحب یہ اگر اپنا رول ادا کریں تو بہتر ہوگا. دیکھیں عمران خان نے 5 بنیادی باتیں آج کی ہیں, دوبارہ اس کو انہوں نے ریپیٹ کیا ہے. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ جو بات ہے وہ یہ کہ جو بھی ڈسکشن ہو وہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک کے نیچے ہو. دوسری بات یہ ہے کہ سیز فائر از اے مسٹ, سیز فائر ہونا چاہیے. تیسری بات یہ کہ ٹرانسپیرنٹ ہو. چوتھی بات یہ کہ دیکھیں اس میں بہت جو ہم سب کو بڑا خطرہ ہے کہ ڈرون سٹرائکس خدا نخواستہ دوبارہ نہ ہو جائیں, اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش لامحالہ کی جائے گی. اور آخری جو عمران خان نے 5ویں جو امپورٹنٹ ترین بات کی ہے کہ دیکھیں اس کو اب ٹائم فریم کے اندر اس کو لیں, جو خورشید شاہ صاحب نے کہا تھا. پھر میرا وہی پوائنٹ ہے کہ یہ جو 5 پوائنٹ آپ بتا رہے ہیں یہ ضروری ہے مذاکرات ہونے کے لیے اور اس کی کامیابی کے لیے. تو اگر خان صاحب خود ہوں گے ہی ول میک شور کہ ایسا ہو, وہ ٹرانسپیرنسی کو بھی دیکھ لیں گے, وہ یہ بھی دیکھ لیں گے کہ سیز فائر ہوتا ہے. تو طالبان اس حد تک آگے بڑھ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹرسٹ کرتے ہیں عمران خان صاحب پہ, تو ان کی بات بھی مان لیں گے سیز فائر کی, تو ان کا ہونا تو پھر بڑا امپورٹنٹ بن جاتا ہے. دیکھیں وہ ہماری پارٹی ایک سیاسی پارٹی ہے اور اس میں عمران خان کی ڈکٹیشن تو نہیں چلتی. آج اس پہ باقاعدہ مشاورت ہوئی اور مشاورت کے بعد یہ ڈیسیجن لیا گیا کہ ہماری ریپرزنٹیشن آلریڈی کمیٹی میں موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے یہ یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ جس طرح بھی آپ چاہیں ہماری پروونشل گورنمنٹ پرویز خٹک صاحب کی جو ہماری گورنمنٹ ہے کے پی کے کی, وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. اس دوران جب کبھی بھی ضرورت ہوگی بیچ میں کیسا کردار کہ وہ برج کا کردار ہو تو وہ عمران خان انشاءاللہ ادا کریں گے. لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ, ایک اس کے چیئرمین ہوتے ہوئے وہ طالبان کی ریپرزنٹیشن کریں. یہ مناسب اس لیے نہیں ہوگا کہ اس طرف وہ ریپرزنٹیشن کریں تو دوسری طرف اسٹیٹ
اسٹیٹ ریپرزینٹیٹو کمیٹی میں ہمارے ممبر بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ تو عجیب سے لگے گا کہ ایک طرف چیئرمین ہے دوسری طرف ممبر ہے. تو بہتر یہ ہوگا کہ ایک طرف ان کے اپنے ممبر آ جائیں, جو بھی طالبان حضرات کے جو بھی ممبر ہیں ان کو پتہ ہے وہ کیا چاہتے ہیں, وہ آ جائیں, دوسری طرف اسٹیٹ آ جائے, اور ساتھ میں بیچ میں ضرورت پڑتی ہے تو عمران خان بھی کردار ادا کر سکتے ہیں, اور اس میں مولانا صاحب بھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اپنا جو ہے الطاف بھائی کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, واپس آ کے وہ بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. وہ آپ کو بھی آفر دے رہے ہیں کہ آپ بھی کردار ادا کریں, لیکن آپ جو یہ لاجک دے رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے نہیں شامل ہونا چاہیے, یہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, ایوان کے اندر بیٹھے ہیں اور ابھی تو یہ بھی معلوم نہیں کہ ان کی شرائط کیا ہیں, یہ کیسے اس چیز کو آگے لے کے بڑھیں گے, کیا آپ اس پہ کہیں گے؟ میں انتظار میں تھا کہ جب علی بھائی عمران خان صاحب کی 5 جو شرائط ہیں وہ بتا رہے تھے تو شاید اس میں سے کوئی ایک شرط جو ہے ان 50,000 بے گناہوں کے لیے بھی ہوتی کہ جن کو ذبح کیا گیا, جن کو بے گناہ مارا گیا, جن کو مزاروں میں, چرچوں میں, امام بارگاہوں میں جو ہے وہ بم دھماکوں میں جن خواتین کو, بچوں کو جس طریقے سے مارا گیا بے دردی سے, کہ ان کے لیے, ان کے کوئی معافی کے لیے, ان کے قتل کے لیے, ان کے کوئی قصاص کے لیے بھی کوئی مطالبہ رکھ دیتے. ٹھیک, اچھا ان کے لیے بھی مطالبہ رکھ دیتے علی صاحب. ویسے میرا سوال یہ ہے, آپ ان کا جواب دے دیجیے گا, جو ہم یہ 5 رکنی ٹیم دیکھ رہے ہیں, ہم جانتے ہیں طالبان ظاہر ہے وہ کتنا یقین رکھتے ہیں, شریعت ان کا ایجنڈا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ان کا شریعت آئے. یہاں پر یہ لوگ کچھ تبصرہ جو کر رہے ہیں تجزیہ نگار, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں عمران خان صاحب ماڈریٹ ہیں, باہر سے پڑھ کر آئے ہیں, کلین شیون ہے, اپیئرنس وائز بھی وہ ویسٹرن ان کا لک زیادہ نظر آتا ہے, اس کے باوجود طالبان ان پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے ان کی وجہ سے بہت ساری چیزوں میں وہ لچک کا رویہ دکھا دیں, تو شامل ہونے میں پھر کیا حرج ہے؟ یہ بھی کچھ ایک تجزیہ آ رہا ہے, اتنا اعتماد کر رہے ہیں. دیکھیں تجزیہ جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے نا اس کو سمجھ لیں نا, اگر تو زیادہ آسانی رہے گی. دیکھیں تحفظات جو ہم جتنے بھی کر رہے ہیں نا اس پورے مذاکراتی عمل سے, اور اس کے باوجود, ان ساری چیزوں کے باوجود, کیونکہ اکثریتی جماعت وفاق میں یا صوبے میں یہ چاہتی ہے کہ مذاکرات ہو, تو ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے دعا کرتے ہیں اور اچھے کی امید رکھتے ہیں. لیکن جو ہمارے تحفظات ہیں نا اس کی بنیاد ہے خدشات, اور جو خدشات ہیں ان کی بنیاد ہمارے مشاہدات ہیں, ان کے ساتھ جو ہمارے تجربات ہیں, جس طریقے سے نظام عدل کے وقت سوات میں انہوں نے معاہدے کی خلاف ورزی کی, ہمارے جو خدشات ہیں, ہمارے تحفظات ہیں, اس کی وجوہات جو ہیں ان نظریات کی بنیاد پر ہیں. دیکھیں ان نظریات کا کیا کریں گے آپ؟ خان صاحب کا ہونا دیکھیں ان نظریات کا کہاں لے کر جائیں گے آپ, جو بالکل ہی جدا ہیں, جو جمہوریت کو کفر کا نظام سمجھتے ہیں, اس نظریات کو کہاں اٹھا کر لے جائیں گے؟ جو پاکستان کو ایک کفر کا نظام سمجھتے ہیں, جمہوریت کو کفر کا نظام سمجھتے ہیں, آپ کے آئین کو نہیں مانتے. اب آپ ایک اور پوائنٹ میں ایڈ کر دیتی ہوں, وہ تو خان صاحب تو ایوان میں موجود ہیں, جمہوریت کو نہیں مانتے, پھر بھی وہ ٹرسٹ کر رہے ہیں ایک ایسے شخص پہ جو الیکٹ ہو کر آیا, عوام کے منتخب ہو کر آیا ووٹوں سے, اس سسٹم کا حصہ ہے جس سسٹم کو وہ نہیں مانتے. تو ہو سکتا ہے آپ کی بات مانتے, بہت سارے اپنے رویوں میں لچک دکھاتے, کچھ مذاکرات کی راہ بہتر ہموار ہوتی. علی صاحب دیکھیں, جو خالد صاحب نے جو بات کی اس کا تو بالکل سمپل جواب یہ کہ جب عمران خان نے کہہ دیا کہ کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک کے اندر بات ہوگی, تو کانسٹیٹیوشن آپ کو گارنٹی کرتی ہے کہ جو بھی ہوگا وہ اسلامی اصولوں کے تحت ہوگا. اور اسلام آپ کو کیا کہتا ہے؟ اسلام میں تو قتل کی جگہ بھائی قتل ہے, وہ جو 50,000 ہوئے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ کانسٹیٹیوشن, یار آپ بات کرتے ہو پھر آپ خود شروع ہو جاتے ہیں. یار خالد بھائی اس طرح نہیں ہوتا نا. آپ نہیں, میں نے سوال وہی تو کیا تھا آپ سے علی بھائی, میں نے سوال یہی کیا تھا آپ سے. بھائی آپ بات کر لیں, ساری بات آپ کر لیں. مجھے سوال کا جواب دیتے ہیں علی صاحب. چلے اس کا مطلب جواب نہیں ہے آپ کے پاس. میں جب بات شروع کرتا ہوں وہ بات کرتے ہیں پھر بیچ میں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب عمران خان نے کہہ دیا کہ کانسٹیٹیوشن کے فریم ورک کے اندر بات ہوگی, تو اس بات کا جواب ان کو مل گیا کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے کسی ایک بھی شہری کی, مسلمان نہیں, ایک بھی پاکستانی کی قتل کی اجازت کسی کو نہیں دیتا. لیکن آپ نیگوسیشن اسے کرتے ہیں جس سے آپ کا معاملہ ہوتا ہے. آپ, میں اور خالد صاحب تو بھائی ہیں, ہم تو سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, ہم تو ایک دوسرے سے نیگوسیشن نہیں کریں گے. آپ تو نان اسٹیٹ ایکٹر سے کریں گے. اس کے پیچھے یہ نیگوسیشن ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے.
पीस टॉक के पीछे पूरे पाकिस्तान के कौम की दिल है। अब हम उससे एक स्टेप आगे आ गए ना, अब तो सब दुआ कर रहे हैं, को रिप्रेजेंट करती है, सबने आपको गुड लक कहा है, मुस्लिम लीग इस प्रोसेस को गुड लक कहा है, अब तो उससे आगे है ना। अब जरा मेरा सवाल ये था कि खान साहब क्यों नहीं शामिल हो जाते। मैं इतनी सारी मिसालें देके कह रही हूँ कि बहुत सारे रवैयों में हो सकता है लचक आ जाए। खान साहब तो शामिल है। अच्छा, आप जब किसी गैर मुल्क में अपना वजीर खारजा भेजते हैं, सरताज अजीज साहब जब अमेरिका जाते हैं तो वो सरताज अजीज नहीं होते, वो पाकिस्तान के वजीर आजम होते हैं, वो आप होते हैं। आपके ही कायद ने कहा ना कि अगर मैं वजीर आजम होता तो मैं लीड करता, तो व्हाई इज नॉट टेकिंग द लीडिंग पोजीशन? लीडिंग पोजीशन क्यों नहीं ले रहा है? देखिए लीडिंग पोजीशन की अगर आप बात करेंगे फिर तो ये होना चाहिए था कि इमरान खान चीफ एग्जीक्यूटिव होते, पाकिस्तान के वजीर आजम होते, तो आज शायद इसकी नौबत ही ना आती। वो तो ड्रोन को गिराने की बातें करते थे। तालिबान तो इस मुल्क के वजीर आजम पर एतमाद कर ही नहीं रहे ना। ये कमेटी तो पॉइंट इज अली साहब, इमरान अपने आप से इमरान खान कैसे कह सकते कि मैं कमेटी को लीड करता हूँ? अगर नवाज शरीफ साहब इमरान खान को कमेटी को लीड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, अच्छा, तो वल्लाह बिस्मिल्लाह। लेकिन तालिबान ये फरमा रहे हैं, वो ये कहते हैं कि हमें दो वजह है। उन्होंने कहा कि एक तो हमें हुकूमत पर एतमाद नहीं है, ठीक है, इसलिए हमने इमरान खान साहब का नाम दिया और ये नाम जो है सामने आए हैं। तो ये बड़ी बात है ना कि इस मुल्क के मौजूदा वजीर आजम पे एतमाद नहीं है, लेकिन आपके चेयरमैन पे एतमाद है, तो वो इसलिए नाम लेकर आए शामिल। देखिए इस पे तो मैं आपको मैडम आपको एक मशहूर बात बताऊंगा जो दिलीप कुमार साहब ने, अल्लाह उनकी जिंदगी दे, एक दफा कहा था कि मैं उस माँ को मुबारकबाद देता हूं जिसके बतन से इमरान खान पैदा हुए, उनकी खिदमत की बदौलत उन्होंने कहा था। तो कल को अगर अपना हिंदुस्तान हम इमरान खान पे एतमाद करे तो क्या इमरान खान जाके हिंदुस्तान की तरफ से मुज़ाकरात शुरू कर दे? इस तरह नहीं होता। इमरान खान एक सियासी पार्टी की चेयरमैन है और वो करते हैं जो एक मशावरत के बाद जो एक डिसीजन आती है। तो मशावरत अच्छा, अगर वो वजीर आज़म होते तो वो लीड करते। उसके बाद ये डिसीजन आई कि सपोर्ट के लिए परवेज खटक साहब, उनकी पूरी गवर्नमेंट हाजिर है, हाँ। और कमेटी में हमारे मेंबर मौजूद हैं। अगर मियां नवाज शरीफ साहब महसूस करते हैं कि इमरान खान को एक और रोल भी बड़ा देना चाहिए, तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान को इस कमेटी को हेड करने का काम दे दें। कि सिंस इमरान खान इस कमेटी का हिस्सा नहीं बन रहा है, हम नहीं कर रहे मुज़ाकरात, तो फिर क्या होगा? ये जिम्मेदारी किसकी होगी अली साहब? ये तो हाइपोथेटिक बात है मैडम। इस तरह तो ये भी हो सकता है कि एतमाद ही आप पर कर रहे हैं सर। कल क्या करेंगे सर? वो एतमाद ही आप पे कर रहे हैं ना, आप एतमाद के लोग ही नहीं रहे कि मुफ्ती किफायतुल्लाह अलग हो गए, इमरान खान साहब नहीं हो रहे, ये देखिए 3 लोग बचे। आप जो बात कर रही है उस तरह हो नहीं सकता, क्योंकि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की कौमी पार्टी है। पाकिस्तान के हर सूबे में, पाकिस्तान के हर हल्के में हमारी रिप्रेजेंटेशन है। हम वो काम करेंगे जो पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं। अच्छा, वो काम करेंगे जो पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं। खालिद साहब, इस पर आप कमेंट करना चाहें? सियासी पार्टी है, कौमी पार्टी है, वो काम करेंगे जो अवाम चाहते हैं, तो क्या अवाम मुज़ाकरात नहीं चाहते? अवाम लड़ाई चाहते हैं? क्या चाहते हैं? नहीं, अवाम देखें, अवाम जो चाहते हैं वो तो पिछले कई बरसों से हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से जो है वो नताइज आपके सामने आ रहे हैं, जिस तरीके से जो है बेगुनाहों को मारा जा रहा है और उसके बावजूद भी रिटेलिएट नहीं किया जा रहा है। लेकिन पिछला जो वाकया हुआ था बन्नू का और आर्य बाजार का, और उसके बाद जो पाक फौज ने जिस तरीके से रिटेलिएट किया, जिस तरीके से जवाब दिया, सब तरीके से वो असल में अवाम का जवाब था। अली साहब, अब मैं बात कर रहा हूँ, अब आप बोलिए। माशाल्लाह, मैं आपको नहीं रोकूंगा, ठीक है? देखिए, अब मैं आपको नहीं रोकूंगा, लेकिन मैं फिर भी आपकी इस्लाह कर दूं। आपने जो दिलीप कुमार साहब का हवाला दिया था उसको मैं करेक्ट कर दूं कि उन्होंने वर्ल्ड कप जीतने के बाद जो अपना कैंसर हॉस्पिटल बनाने का ऐलान किया था, उस वक्त ये बात की थी सियासी बसीरत से इमरान खान साहब की उसका कोई लेना देना नहीं था, ना उनके विजन से, ना उनकी इन सारी चीजों से, और इस तरीके से पलटियां खाने से एक के बाद एक। अली साहब, एक तो ये चीजें भी जब आप बताया करें तो उसको अली साहब, जैसे आप लोगों ने वोट इसी पे लिया था मुज़ाकरात अमन से। दूसरा ये कि आप लोग ज़ाहिर है तालिबान के हवाले से कहते रहे कि भाई वो इसलिए ऐसा करते हैं, उनके साथ ये ज्यादती हुई है, आज वो आप पे ट्रस्ट कर रहे हैं, आप जो है इसका हिस्सा ही नहीं बन रहा है, तो बड़ी अचंभे की बात हो गई है ये। अली साहब, लास्ट कमेंट इस पे। ऐसा नहीं है, देखें, आपको एक पॉलिटिकल पार्टी की कलेक्टिव डिसीजन को रिस्पेक्ट करना होगा। जो मुज़ाकरात हैं वो हम पहले दिन से चाहते थे, तकरीबन 10-12 साल हो गए जो हम बात करें कि आप उसको लड़ाई से दूसरे मुज़ाकरात करें, आज जो मुज़ाकरात को फेवर करने में हमारा नुमाइंदा मौजूद है। अच्छा। मैं समझता हूँ आज जो डिस्कशन होनी चाहिए थी बुनियादी। चलिए ठीक है, मेरे पास वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ अली मोहम्मद साहब मौजूद थे, खालिद इफ्तिखार साहब मौजूद थे, जान अचकज़ई साहब मौजूद थे और शाहिद सईद साहब। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे।
एक बार फिर आपको खुशामदीद कहूंगी। जाते जाते बस हैरानी का इजहार मैं इस बात पे करूंगी कि वो जमातें जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान हो गई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो गई, ये मुज़ाकरात की हिमायती रही हैं, किसी भी तरीके से ऑपरेशन की हिमायती नहीं है। आज जब ये इस कमेटी में शामिल हुई तो ये खुद पीछे हट रही हैं। अब कह रहे हैं कि हम सियासी पार्टी हैं। बहरहाल अमन को आखिरी मौका मिल रहा है, उस पर सियासतदान क्यों हिचकिचा रहे हैं? इस अमन अमल का हिस्सा बनते हुए क्यों किसी किस्म की कोई जिम्मेदारी नहीं लेना चाह रहे? ये बड़ा अहम सवाल है और जिन लोगों ने अपनी सियासत और वोट ही इस बात के लिए हो, उनका पीछे हट जाना समझ से बाहर है। हो सकता है ये अब मुज़ाकरात किस नहज पे जाएं। सब दुआ कर रहे हैं, हम भी दुआ कर रहे हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हो। अगले प्रोग्राम तक के लिए आपसे इजाजत चाहूंगी। अल्लाह हाफिज।